अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान यासी। नाज़रीन, आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मुल्तान में पावर शो करने जा रही है और इस हवाले से आज जो नवा शहर चौक है वहाँ पर एहतजाजी मुजाहरे का ऐलान किया गया और इस वक्त सैकड़ों की तादाद में जो कारकुन हैं वो यहाँ पर पहुँच चुके हैं। आज जो इस हवाले से ऐलान किया गया एहतजाज का जो बुनियादी इनका एजेंडा था 12 अक्टूबर के हवाले से एहतजाज किया जा रहा है। उसके साथ साथ जो नून लीग के कायदीन हैं शहबाज शरीफ, उसके साथ साथ हमजा शहबाज और दीगर कायदीन की गिरफ्तारी के खिलाफ आज जो कारकुनान हैं वो काफ़ी बड़ी तादाद में यहाँ पर जमा है और इस हवाले से शदीद नारेबाजी की जा रही है। इस वक्त जो कायदीन हैं वो स्टेज पर पहुँच चुके हैं। इस वक्त तकरीरों का सिलसिला जारी है, कारकुनान का खूब जोश व खरोश है, उस हवाले से नारेबाजी भी की जा रही है। हम आज के प्रोग्राम में कारकुनान से बात करेंगे, लीडरान से बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, उसके अलावा अपोजिशन रहनुमाओं से बात करेंगे जो कि दीगर जमातों के हैं, उनसे भी जानेंगे कि इस वक्त जो मुल्क की सूरत हाल है, इस वक्त जो अपोजिशन के मुतालबात हैं और इसके साथ साथ जो महंगाई की सूरत हाल है उस पर ये जो एहतजाजी तहरीकें हैं वो पाकिस्तान की सियासत पर, जनूबी पंजाब की सियासत पर कितना असर डालेंगी, हम आज इन लोगों से, इन कारकुनान से जानेंगे। हमारे साथ रहेगा। जी, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक सूबाई वज़ीर भी रह चुके हैं और इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी वहीद अलाइन साहब। तो साहब बताइएगा, आज मुस्लिम लीग नून ने आखिर मैदान सजा ही लिया है, क्या पैगाम देना चाहते हैं आज के जलसे से? जी, आपने देख लिया हज़ारों की तादाद में लोग इस इमरान खान नियाज़ी की हुकूमत के ख़िलाफ़, महंगाई के ख़िलाफ़ और एहतसाब के नाम पे इंतकाल के ख़िलाफ़ जो इंतकाम लिया जा रहा है उसके ख़िलाफ़ इकट्ठी हैं। और अभी तो इब्तदा है। अब देखिए होता क्या है, इस हुकूमत ने तमाम इदारों को कमज़ोर कर दिया, लोगों का जीना महाल कर दिया है, रोज़ी रोटी से लोग तंग हैं। अब इस हुकूमत को जाना है और इंशाल्लाह इनका जाना ठहर चुका है। ये इब्तदा है, इंशाल्लाह ये हुकूमत जाएगी। जलसों का सिलसिला जारी रहेगा, एहतजाज का सिलसिला जारी रहेगा, कितना इसको मजीद आप बढ़ाएंगे? ये अभी जैसे जैसे पार्टी की हदायत है वैसे वैसे एहतजाज भी जारी होगा, जलसे जुलूस भी निकलेंगे, रैलियां भी होंगी। हमारे साथ इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक एमपी हैं आमिर मंजूर साहिब साहब, हम उनसे जानते हैं कि वो क्या कहते हैं। आमिर भाई बताइएगा, आज जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पावर शो किया है, आज जो एहतजाज करने जा रही है, क्या कहेंगे? देखिए जी, आज जो हम एहतजाज करने के लिए निकले हैं, हम इस पाकिस्तान की बका के लिए निकले हैं। मेन जो आज महंगाई का हर तरफ मलबा ऊपर हमारी आवाम के ऊपर फेंका जा रहा है और बिला वजह की महंगाई का गरीब बिल्कुल पिस के रह गया, कोई चीज़ उसकी दरस में रही नहीं। तो हम उसके लिए निकले, हम पाकिस्तान की बका के लिए निकले। देखिए, किसी भी चीज़ को आप ले लें, कोई भी चीज़ किसी के भी हाथ में नहीं है, गवर्नमेंट नाम की कोई चीज़ नहीं है। मैं चाहता हूँ कि इस वक्त मैं इस प्लेटफॉर्म से नियाज़ी से ये मुतालबा करता हूँ कि इस्तीफ़ा दो, इलेक्शन करवाओ, ताकि अवाम की, प्योरली अवाम की हुकूमत आए। बिल्कुल, इनका ये कहना है कि पाकिस्तान की बका के लिए निकले हैं और इस वक्त पंडाल मुकम्मल तौर पर भर चुका है, सैकड़ों की तादाद में जो कारकुन हैं वो पहुंच चुके हैं। मजीद भी तो यहाँ पर लीडरान मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सिटी सदर राना शहदुल हसन मौजूद हैं, हम उनसे जानते हैं कि आज के एहतजाज के वजह से। राना साहब बताइएगा, सुबह सवेरे आपके घर के बाहर भी पुलिस थी, बाकी कायदीन के घर के बाहर भी पुलिस थी, तो क्या समझते हैं कि इंतजामिया बुखलाहट का शिकार है? नहीं, इंतज़ामिया नहीं है, जो गैर मुंतखब सिलेक्टेड हुकूमत है वो बुखलाहट का शिकार है। उनको तो जो ऑर्डर मिलने हैं उन्होंने वही करने हैं, लेकिन हमने उनको यकीन दहानी कराई थी कि हम बड़े पुरअमन लोग हैं, पुरअमन तरीके से एहतजाज करेंगे। आप देखें, कहते हैं कोई दरख्वास्त नहीं दी आप लोगों ने? देखिए, ये एहतजाज की कौन सी दरख्वास्त दी जाती है? जो जलसा होगा उसकी दरख्वास्त दी जाएगी, वो हम मांगेंगे। एहतजाज हमारा आईनी हक है, वो हमने उनको बता दिया था कल, और अल्हम्दुलिल्लाह बड़े एहसन तरीके से आज का ये पूरा आज सैकड़ों की तादाद में, हज़ारों की तादाद में हमने कारकुन देखे, पूरे ज़िले से रैलियाँ पहुँची, हर जो लीडरान है आपके उनके घरों से, उनके डेरों से रैलियाँ पहुँची। तो क्या समझते हैं कि मुस्लिम लीग नून मुल्तान में दोबारा कमबैक कर रही है? ये मुस्लिम लीग तो पहले से मुतहर्रिक है, और अगर आज जैसे ये पुलिस को लोगों के घरों में भेजा गया, और आप ये देखेंगे अगर 30 नवंबर का जलसा हुआ तो वो तारीखी जलसा होगा। इस हवाले से इनका ये कहना है कि जो आज का एहतजाज है वो हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ है और इनका ये कहना है कि ये जो एहतजाजी मुजाहरों का सिलसिला है वो जारी रहेगा। हम मजीद भी कायदीन से बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक MNA अब्दुल गफ्फार डोगर, हम उनसे जानते हैं। डोगर साहब बताइएगा, कैसा रहा आज का एहतजाज?
मैं समझता हूँ आप बेहतर जज हैं, ध्यान मारें इस अब्दाली रोड पे गाड़ियों की तादाद गिने आप। आज कारकुन पुरजोश थे, ये तो देखा हमने। आपने देखा, हमने लोगों को बुलवाया, जितने लोगों को हमने बुलाया उससे ज़्यादा लोग खुद ब खुद आए। उसमें हमारी कारकर्दगी नहीं है, ये गवर्नमेंट की कारकर्दगी है। इंतजामिया ने रोकने की कोशिश की। अगली बार बता रहा हूँ, ये गवर्नमेंट की खुद की कारकर्दगी है। इतना लोगों को सत्ते में लोग हैं, खुद ब खुद एहतजाज के लिए आ रहे हैं। हर एमएनए, हर टिकट होल्डर एमपी के घर में पुलिस मौजूद है, नाके लगे हुए हैं। हम जिस तरह पहुंचे हमें पता है। इतने रुकावट के बावजूद एक खौफ और राज फैलाया गया है, लोगों को डराया धमकाया गया है, उसके बावजूद हज़ारों लोग निकले हैं। आपके सामने पोजीशन है। क्या ये समझते हैं कि जो इंतजामिया ने कारकुनान को, लीडरान को डराने की कोशिश की, वो नाकाम रही? 100% नाकाम रहे, मगर इसमें थोड़ा बहुत असर जरूर पड़ता है। लोग खौफजदा जरूर होते हैं, मगर लोग इतने गवर्नमेंट के खिलाफ हो चुके हैं, तमाम रुकावटों के बावजूद लोग पहुंचे हैं। एमपी के उम्मीदवार हैं राना इकबाल तय, उनसे जानेंगे। राना साहब बताइएगा, क्या समझते हैं आज का एहतजाज कैसा रहा, कैसा पावर शो रहा? सर आप देख लें लोग कितने खुश हैं और लोग कितने इसमें जद्दोजहद की, लोगों ने पूरा इस जज्बे के साथ लोग आए हैं। लोगों को मार दिया, गुर्बत ने मार दिया लोगों को नाइंसाफ़ी ने मार दिया। लोगों के साथ बहुत सारे मुश्किल है, गरीब लोग मर गए हैं। इस गवर्नमेंट ने सब कुछ ख़त्म कर दिया है। हुकूमत कहती है ये महंगाई के खिलाफ एहतजाज नहीं है, ये अपने लीडरान के लिए। मुल्क में लोग गरीब है, हमारे रोजगार नहीं है, हमारे लोग रोटी, ड्राइवर का, मजदूर का, सब लोगों का बेड़ा गर्क कर दिया इन्होंने। लोग इस वक्त परेशानी में हैं और इस हुकूमत के खिलाफ लोग निकल पड़े हैं। इस हुकूमत के खिलाफ लोग निकल पड़े हैं, इस हवाले से कायदीन का यही कहना है। हम मजीद भी इस हवाले से बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा जी। हमारे साथ नून लीग के मजीद कायदीन भी मौजूद हैं, लोधरा से भी पहुँचे हैं, साथ गांधी हमारे साथ मौजूद हैं। गांधी साहब बताइएगा, आज मुल्तान में एहतजाज हुआ है, लोधरा से, खानेवाल से, दीगर अजला से कारकुन पहुँचे हैं। क्या समझते हैं कैसा रहा पावर शो आज का? आज हकीकत ये है कि खानेवाल और लोधरा और मुल्तान में जिस तरह इंतज़ामिया ने लोगों को रोकने की कोशिश की है, लिस्टें बनाई हैं, डराया धमकाया है, रास्ते बंद किए हुए थे, उससे खौफ व हिरास फैलाने के बावजूद यहाँ पे इतनी बड़ी तादाद में लोगों को आना इस बात का सबूत है कि इस वक्त जो नवाज शरीफ का बयानिया है वो फ़रोग़ पा रहा है और हुकूमत जो है वो अवाम के अंदर, पब्लिक के अंदर अपनी शनाख्त खो रही है। लोग इस वक्त सख्त नाराज़ और नाला हैं, वो इस नालायक हुकूमत से छुटकारा चाहते हैं। आप बताइएगा, आज यहाँ पहुँचे हैं एहतजाज के लिए और आज आप लोग हुकूमती पॉलिसियों और 12 अक्टूबर के हवाले से एहतजाज कर रहे हैं, क्या समझते हैं कि कामयाब शो रहा आपका? सर बिल्कुल हमारा कामयाब शो रहा है। अगर ये लोग जो हमारे ज़िलाई सदर हैं इफ्तिखारुद्दीन तारी साहब, उनको इन्होंने रास्ते पे रोक लिया गया है। आप कह रहे हैं कि आपके काफिलों को रोका गया है? बिल्कुल काफिलों को रोके। हम किरोड़ पक्का से जैसे ही आए हैं, हमें पता है, हम बल्कि अपने टोलियों को मुख्तलिफ रास्तों में से घुमाते हुए फिर अपने रास्ते पे पहुंचे, मकाम पे पहुंचे हैं। बिल्कुल, इस हवाले से इनका ये कहना है कि जो इनके कारकुनान थे उनको रोकने की कोशिश की गई, उसके बावजूद भी ये यहाँ पर पहुँचे हैं और अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया है। और भी यहाँ पे कायदीन मौजूद हैं, हम उनसे भी बात करते हैं कि वो इसके हवाले से क्या कहते हैं। जी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं साबिक वफाकी वज़ीर जावेद अली शाह, हम उनसे जानेंगे। शाह जी बताइएगा, आज जो यहाँ पर प्रोटेस्ट किया गया है, रोकने की भी कोशिश की गई, कायदीन के घरों में पुलिस भी मौजूद रही, उसके बावजूद आप लोग एहतजाज में रहे, क्या समझते हैं कि हुकूमत क्या करने जा रही है और अपोजिशन क्या करने जा रही है? देखें, जैसा कि हमारी पार्टी का हुक्म था, आज का दिन हम यौम स्याह के तौर पर इसलिए मनाते हैं कि 12 अक्टूबर को इस मुल्क में मुशर्रफ का मार्शल लॉ लगा और इस तरह के वाक़यात पाकिस्तान की तारीख़ में 4 मरतबा हो चुके हैं। मगर आज के दिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि वो 4 हुक्मरान जिन्होंने जबर के ज़रिए, बर्बरियत के ज़रिए और आमरियत के ज़रिए यहाँ हुकूमत की, आज उनका नाम लेवा कोई नहीं है। जी बिल्कुल, इस हवाले से आपने मौक़िफ़ जाना और इस हवाले से जो कायदीन हैं उनकी जानिब से मुख्तलिफ़ किस्म की जो इस हवाले से पॉइंट डाले हैं और आज जो एहतजाज किया गया है वो इस हवाले से रिकॉर्ड कराया गया है। हम मज़ीद भी इस हवाले से बात करते रहेंगे, हमारे साथ रहेगा। जी हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक एमएनए शेख तारिक रशीद। शेख साहब बताइएगा, आज आपकी क़यादत में जहाँ पर काफ़िले पहुँचे, तमाम आपके लीडरान जमा थे, मुस्लिम लीग नून की तमाम ज़िलाई क़यादत जमा थी, क्या कहेंगे आज के एहतजाज के हवाले से? रात से बल्कि 2 दिनों से इंतज़ामिया ने नाक में दम किया हुआ था, तमाम घरों पे पहरे लगाए हुए थे, लेकिन उसके बावजूद भी लोग जिस अंदाज में पहुँचे हैं वो आपके सामने हैं। उन रुकावटों को तोड़ते हुए
ये लोगों के दिल में अपने कायद मियां नवाज शरीफ का जज्बा था जो यहाँ तक लेके आया है। क्या वजह थी कि आपके घरों के बाहर पुलिस भेजी गई, कारकुनान को रोका गया? हुकूमत बुखलाहट का शिकार है, वो खौफजदा है। उन्हें पता है कि अगर मुस्लिम लीग नून का कारकुन निकल आया तो फिर उनसे संभाला नहीं जाएगा। और ये तो अल्लाह का शुक्र है कि मुस्लिम लीग का कारकुन पुरअमन कारकुन है, वो पुरअमन एहतजाज को तरजीह देता है। लेकिन अगर यही हालात रहे तो वो वर्कर किसी का भी जो है बात मानने के लिए तैयार नहीं होगा। अब और बर्दाश्त नहीं होगा, अपोजिशन लीडरान का ये कहना है। हम मजीद भी इस हवाले से बात करेंगे, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मुल्तान में अपना पावर शो करने जा रही है और इस हवाले से एहतजाजी मुजाहरा किया जा रहा है 12 अक्टूबर के हवाले से। और इस वक्त कारकुनान का जोश और जज्बा देख सकते हैं कि इस वक्त जो खवातीन कारकुनान हैं वो इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो गाने हैं उस हवाले से जो तराने हैं उन पर नारेबाजी कर रहे हैं। हमारे साथ खवातीन मौजूद हैं, हम खवातीन कारकुनान से बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं, क्या कहेंगी, कहाँ से पहुँचे हैं आप, क्या कहेंगी आज के एहतजाज के हवाले से? आज का एहतजाज इसलिए है कि ये जो महंगाई हो रही है गरीब मुल्क के लिए, जो ये सिलेक्ट जो इमरान खान है ये अब छुट्टी करे जाए और इंशाअल्लाह हमारा वज़ीर आज़म मुंतखब ये मियां नवाज शरीफ साहब होंगे, क्योंकि हमें इनकी ज़रूरत नहीं है। गो इमरान गो, हम इसको बिल्कुल नहीं चाहते कि ये अपनी हमारे इक़्तिदार में ये जो है ना इक़्तिदार करें। आप बताइएगा कहाँ से पहुँचे हैं आप लोग और आज के एहतजाज का बुनियादी मकसद क्या है? आज के एहतजाज का बुनियादी मकसद यही है कि आज 12 अक्टूबर ब्लैक डे है। आज जमहूरियत का पाकिस्तान में आज के दिन कत्ल हुआ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की खवातीन भी जेल में जाने को तैयार हैं? बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेट। मैं मियाँ चन्नू से आई हूँ, गुलाम हैदर वाई की बेटी हूँ, साबिक चीफ मिनिस्टर रहे हैं वो, उनकी बेटी हूँ, सड़क पे खड़ी हूँ और मैं आए मुझे किसी में हिम्मत है तो गिरफ्तार करे। एहतजाज का क्या इफेक्ट होगा हुकूमत में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर हम ये कहते चाहते हैं कि सियासी इंतकाम जहाँ तक ले सकते थे इन्होंने लिया है, जितना टॉर्चर कर सकते थे इन्होंने किया है। अब हमारी नहीं, हम आवाम के लिए निकले, हम अपने लिए नहीं निकले। हमने जो जुल्म बर्दाश्त करना था हमारी इजाजत ने वो किया है। अब हम निकले हैं आवाम के लिए जो बेरोजगारी और आवाम के लिए जो फाका कशी का जिन्होंने माहौल बनाया उसके खिलाफ निकले हैं। हुकूमत कहती है कि आप लोग अपने लीडरान की करप्शन बचाने के लिए निकले हैं, क्या ये बात सही है? जब तक बात सिर्फ हमारे तक थी हमने उसको किया, हम बर्दाश्त किया, हमारे सजाएं काटी, हमने बीमार कलसूम नवाज साहिबा को छोड़ के आई और उन्होंने बर्दाश्त की, जेलें भी काटी, मियाँ साहब ने काटी, लेकिन अब हम आवाम की आवाज बन के निकले हैं। ये एहतजाज आवाम के लिए है। हुकूमत कहती है कि ये साबका हुकूमत की पॉलिसियां हैं जिसकी वजह से महंगाई हुई है। कोई महंगाई नहीं, गलत बात है। पिछले आप रिकॉर्ड उठा के देख लें, उस वक्त महंगाई की शरह क्या थी और आज महंगाई की शरह क्या है। लोग खुदकशी करने पे मजबूर हो गए हैं। जो इन्होंने 50 लाख घर देने थे वो कहाँ हैं? आप क्या कहेंगे आज के एहतजाज के हवाले से? आप लोग हम सिर्फ और सिर्फ मियाँ शहबाज शरीफ की रिहाई के लिए निकले हैं। उन्हें नाजायज़ अंदर बंद किया हुआ है। ये हुकूमत बौखलाहट का शिकार हो रही है, डर गई है, अब रो रही है, अब इनके पास और कोई चारा नहीं है। हमारा यही मुतालबा है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब को रिहा किया जाए, जल्द से जल्द उसको रिहा किया जाए। और ये महंगाई के खिलाफ हम आज निकले हैं, इतनी महंगाई। बिल्कुल, इस वक्त कारकुनान का जोश और जज्बा है। हमारे साथ ले सदर भी मौजूद है खवातीन विंग की, हम उनसे भी बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं। मैडम बताइएगा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून काफ़ी दिनों बाद आज जोश और खरोश नजर आ रहा है, क्या कहें? ज़िले के सदर हूँ, ये मेरी क़यादत में है साहब। मैं मुल्तान के ज़िले के सदर हूँ, डॉक्टर मीरा खानम। हम आज अपने कायद के लिए एहतजाज के लिए निकले हैं। हम अपने मियाँ नवाज शहबाज शरीफ को उनको रिहाई दिलाने के लिए निकले हैं कि ये जुल्म जो है इसके ज़ब्त में नामंजूर है और जो आवाम हमारी भूखी मर रही है, तंग हो रही है। हम चाहते हैं फिर से हमारे मियाँ साहब आए यहाँ और फिर से हमारी नून लीग की हुकूमत हो। इनका ये कहना है कि आम आवाम को परेशानी का सामना है, महंगाई की वजह से आज ये निकले हैं। जो इस हवाले से शहबाज शरीफ को, उसके साथ साथ हमजा शहबाज को, नून लीग के जो कायदीन हैं उनकी गिरफ्तारियां की गई, जिस पर ये लोग आज शराब का एहतजाज हैं और आज एहतजाज की कार्ड कराया जा रहा है। हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो कारकुनान हैं वो मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब बताइएगा, आज का जो जलसा है, कहा जा रहा है कि गिरफ्तारियों की भी कोशिश की गई, घरों में पुलिस भी भेजी गई, तो क्या समझते हैं कि उसके बावजूद आपकी रैली कामयाब रही? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 12 अक्टूबर 1999 में जनरल मुशर्रफ आमर डिक्टेटर ने
मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की आईनी कानूनी जमहूरी हुकूमत का तख्ता उल्ट कर ख़ुद कब्ज़ा कर लिया था। हम उसकी शदीद मजम्मत करते हैं, जिसकी वजह से जो मईशत का पहिया जो है वो रुक गया था। ये इंतज़ामिया चाहे कुछ भी कर ले, हमारे कारकुन जो है इंशाल्लाह जिंदाबाद हैं, वो डट कर जो है नवाज शरीफ का साथ देंगे। हम किसी गिरफ्तारी से घबराने वाले नहीं हैं। आप बताइएगा, बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं, क्या एजेंडा लेके, क्या किस बात से मजबूर होके आज आप एहतजाज के लिए आए हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हमें नवाज शरीफ वही था जो दूसरे मशहद को तेज़ किया। हमारा एशिया में एशिया टाइगर बनना था पाकिस्तान को, लेकिन उनको ये बात नहीं पसंद आई। इसलिए हम उनसे ये कह रहे हैं कि अवाम को सहूलत दें, अवाम को रिलीफ दें, ताकि हर बंदा अपने को सहूलत दें। आप समझते हैं कि अवाम को सहूलत नहीं है इस हुकूमत में? अवाम को तो कोई सहूलत नहीं है। अवाम को क्या है, ये खुद खान कहता था जी, जब तुम समझोगे कोई महंगाई होगी तो समझोगे जी तुम्हारे ऊपर जो है वो करप्ट है, तो ये खुद करप्ट है। फिर इसका मतलब तो जो है यही है, ये जितनी महंगाई और ये जो कुछ हो रहा है इसकी वजह से ही हो रहा है ना। तो महंगाई का नोटिस तो ले लिया है वज़ीर आज़म ने। ये जिस चीज़ का नोटिस लेता है वही चीज़ बढ़ना शुरू हो जाती है। जो है ये नोटिस किस चीज़ का लेता है, ये बढ़ा दो भाई, मैं नोटिस ले रहा हूँ तुम बढ़ाओ इसे। जो है हुकूमत के जो तर्जुमान हैं वो ये कहते हैं कि ये करप्शन बचाने के लिए निकले हैं, तो क्या ये सही बात है? ये किराए के तर्जुमान यही बात कहेंगे, अगर करप्शन ही बचानी होती, हमने अगर करप्शन ही करनी होती तो बाजी अलीमा को पकड़ लो, आप करप्शन नहीं किए उसने। फैसल वाडा पे इतनी जायदाद जागी कहाँ से आई? फैसल वाडा केस 5 दिन का केस नहीं है, 5 मिनट का केस नहीं है उसका, 5 मिनट की हियरिंग नहीं है, और इसको 5 महीने लगा दिए, 6 महीने लगा दिए उस केस को। बुजुर्ग को आप बताइएगा, पहले भी हुकूमतें रही हैं, अब भी हुकूमत आई है, क्या फ़र्क देखे आपने? ये हुकूमत है, ये आजकल कोई हुकूमत है मेरे ख्याल में नहीं है। कोई कानून नहीं है, कोई असूल नहीं है, कुछ भी नहीं है, ना हुकूमत को कोई रेट है। मैं आपकी मीडिया से एक सवाल पूछना चाहता हूँ, जिस आदमी ने सोने का चमचा लेकर पैदा हुआ वो चोर है, जिसका बाप करप्शन में मर्टल हुआ था वो दुनिया का ईमानदार आदमी है। ये हमारा प्रोग्राम है। इस हवाले से जो कायदीन हैं, उसके अलावा जो कारकुन हैं, उनका मौक़िफ़ जानना है। इस वक्त रैलियों का सिलसिला भी जारी है। आप यहाँ पहुँचे हैं, काउंसलर भी हैं, बल्दियाती इलेक्शन भी आने वाला है, मुतहरिक हैं कारकुन। क्या कहते हैं कि आज का जो जलसा है, आज हर लीडर के घर के बाहर पुलिस भी थी, क्या कहेंगे? हम एहतजाज करते हैं इस बारे में कि मुस्लिम लीगों को तंग किया जा रहा है, काम नहीं करने दिया जा रहा, महंगाई पूरे ज़ोरों पर है, हर चीज़ महंगी हो गई है, आटा मिलता नहीं है। इमरान खान साहब कहते थे हर चीज़ दूंगा, ये दूंगा, वो दूंगा, तो पूरी हुकूमत हमारे हिसाब से तो कहते हैं कि करप्शन इतनी हुई माजी में कि अब हमारे पास कुछ है नहीं। अब उससे बढ़कर हो रही है, अब उससे बढ़कर हो रही है, हर इदारे में करप्शन वैसे के वैसे है। आखिर में आप बताइएगा, क्या कहेंगे, हुकूमत को क्या पैगाम देंगे? ये हुकूमत नाकाम हो चुकी है, इस हुकूमत का कोई फायदा नहीं है, इस्तीफा दे देना चाहिए। महंगाई बहुत है, गरीब आदमी परेशान है, तमाम परेशान है। कारकुनों का जोश जज्बा देखा। मजीद भी कारकुनान से बात करते हैं, हमारे साथ रहे। आप बताइएगा, काफ़ी बड़ी तादाद में आज कारकुनान मौजूद हैं, आपके लीडरान के खिताब का सिलसिला भी जारी है। क्या वजह हुई है कि आप लोग एहतजाज करने पर मजबूर हो गए हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आज 12 अक्टूबर यौम स्याह के तौर पे हम मना रहे हैं कि मियाँ नवाज शरीफ का 1999 में हुकूमत पे शब खून मारा गया था, और उसके बाद मियाँ हमजा शहबाज को, मियाँ शहबाज शरीफ को नाजायज़ तौर पे गिरफ़्तार किया हुआ है। आज हुकूमत की बुखलाहट देखें कि कल उन्होंने स्पेशल ब्रांच वालों ने मेरे से नाम पूछे, लिस्टें मांगी कि कौन कौन से लोग शरीक होंगे। आज उन्हीं सब हमारे कारकुनों के घरों में इन्होंने सुबह 4 बजे नमाज के टाइम गाड़ियां खड़ी की और पुलिस का वहां पहरा बिठाया। मेरे घर पर पहरा बिठाया, राणा नूरुल हसन के घर पे आप देख लें, रफ़ीक रजवाना साहब के घर पे अभी भी पुलिस मौजूद है, मलिक अनवर अली के घर भी मौजूद है। अभी तो ये एक छोटा सा ट्रेलर है। सवाल सिंह का ये भी कहना है कि हुकूमत ने इनको आज के एहतजाज से रोकने की कोशिश की और इनके घरों में पुलिस भेजी गई और उसके साथ साथ गिरफ्तारियों की भी कोशिश की गई। हम मजीद भी इस सवाल से बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जैसे कि आपने गुज़िश्ता रोज़ का जो हमने आपको जलसा दिखाया, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो एहतजाज हुआ नवा शहर चौक पर, वहाँ पर जो लीडरान थे, ज़िले की क़यादत थी, उसके साथ साथ जो कारकुनान थे,
ان کا موقف جانا اور اس بات کا وہ اظہار کر رہے تھے کہ اب حکومت کو ٹف ٹائم دیا جائے گا اور جو اس حوالے سے جو حکومتی پالیسیاں ہیں ان کے قائدین کی جو گرفتاری ہیں اب یہ برداشت نہیں کی جائیں گی. ہم اس پر بات کرنے کے لیے پہنچے ہوں. ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے MP اور ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں ندیم قریشی. ہم ان سے جانیں گے کہ وہ اس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں اور حکومت کی جانب سے کیا لائے عمل اختیار کیا جا رہا ہے اور جو اپوزیشن کا احتجاج ہے وہ کتنا دباؤ میں لائے گا حکومت کو. قریشی صاحب سب سے پہلے آپ کا شکریہ, آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. یقیناً کل آپ بھی ملتان میں تھے اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا سنا ہوگا کہ جو جلسہ ہوا, جو احتجاج ہوا نون لیگ کی جانب سے, MNAs MPs ان کے جو سابقہ وہاں پہ جمع ہوئے, کارکنان جمع ہوئے, ایک ایجنڈا تھا کہ اب برداشت نہیں کیا جائے گا, اب جتنا دبایا گیا ہے ہم نے برداشت کر لیا, اب ہم مزاحمت کریں گے. تو کیا حکومت اس بات کے لیے تیار ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تو میں شہر ملتان کے تمام لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ یہ اراکین اسمبلی جو PMLN کے تھے اور پچھلے 10 سال سے یہ حکومتی عہدوں پر براجمان تھے, ان کی رونمائی تو ہوئی. آپ نے دیکھا ابھی 7 ماہ 6 ماہ یہ قوم کووڈ کی وجہ سے, کرونا وائرس کے شکار ہونے کی وجہ سے بدترین لاک ڈاؤن اور پریشانیوں کا شکار رہی. یہ ایک بھی رکن اسمبلی ایسا نہیں ہے جس کی آپ مجھے ایک تصویر دکھا دیں کہ یہ پبلک میں آئے ہوں. اور 2 سال سے یہ سب لوگ وہ جو پچھلا مال غنیمت اکٹھا کیا ہوا ہے, میں سب کی بات نہیں کر رہا, اکثریت کی, اچھے برے سب لوگ ہوتے ہیں. اور میں PMLN کے ورکرز کو تو کبھی میرا وہ ٹارگٹ نہیں ہوتا, میں ان سے ورکر ہر جماعت کا ایک ماتھے کا جھومر ہوتا ہے. یہ جو لیڈرشپ ہے جو نواز شریف کے نام پر منتخب ہوئی, اب یہ صرف نمبر بنانے کے لیے آگے, اور ایک مایوس کن رزلٹ. مطلب اس شہر سے میں 6 نیشنل کی سیٹس ہیں, 12 سیٹس پروونشل کی ہیں. کل 500 لوگ نہیں تھے اکٹھے. اس کی وجہ بیان کی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیڈران کے گھروں میں پولیس تھی, ہمارے کارکنان کی لسٹیں تیار کی گئی, ان کو فون کال کی گئے کہ آپ شامل نہ ہو. حکومت نے, انتظامیہ نے دباؤ ڈالا جس کی وجہ سے اس کے باوجود بھی ہم نے اتنا بڑا پاور شو کیا. یہ بہت بڑا جھوٹ ہے. یہ اپنی قیادت کو وہی جھوٹ بول رہے ہیں جو حنیف عباسی اینڈ کمپنی نے جب میاں نواز شریف صاحب کو جدہ سے لندن سے بلایا یہ گیم کر کے کہ جی جب آپ ایئرپورٹ پر آئیں گے تو یہاں لاکھوں لوگ آپ کے استقبال کے لیے ہوں گے. اور پھر جو میاں نواز شریف صاحب نے اس وقت حنیف عباسی صاحب کے ساتھ کیا تھا وہ لائیو تو چیزیں نہیں آئی, لیکن وہ سینہ بہ سینہ لوگوں تک پہنچی. میں سمجھتا ہوں لوگوں کو جو چیز عمران خان نے 22 سال بتائی کہ کوئی ریاست اور بالخصوص پاکستان کرپشن کے ساتھ نہیں چل سکتا, آج لوگ اس بات پر قائل ہو گئے ہیں. ہم ان سے پوچھتے ہیں, یہ مہنگائی ہے, یقیناً پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ پوری کوشش کر رہی ہے, ہمیں پتہ ہے کہ عام آدمی بڑی تکلیف میں ہے, دقت میں, لیکن یہ چیزیں اب بہتر ہونے کی طرف جا رہی ہیں. 6 سے 7 ماہ پوری دنیا کی معیشت کو, اکانومیز کو, اس کے سسٹم کو کرونا نے بڑا ڈسٹرب کیا. ایک چیز کہ اگر حکومت عام آدمی کے حالات سے بے خبر ہوتی تو عمران خان پر جتنا پریشر تھا, یہی اپوزیشن کے لوگ پریشر ڈال رہے تھے کووڈ کے دوران. میں کووڈ کی بات اس لیے کر رہا ہوں, ایک ایسی وبا جس نے پوری دنیا کے سسٹم کو ہلا کر رکھ دیا. خان صاحب پر, پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ پر پریشر تھا جی اسٹرکٹ لاک ڈاؤن کر دیں, چونکہ یہ ان کو پتہ تھا کہ اسٹرکٹ لاک ڈاؤن عمران خان نہیں کرے گا. وہ سمجھتا ہے کہ عام آدمی, دیہڑی دار آدمی بھوک سے مر جائے گا. ان کی خواہش یہ تھی کہ لوگ کرونا سے مر جائیں اور ہم پوائنٹ سکورنگ کریں. اللہ نے بڑی کرم نوازی کی. میں سلوٹ پیش کرتا ہوں آپ کے میڈیا کے لوگوں کو جنہوں نے اویئرنیس کمپین میں بھرپور حصہ لیا. گورنمنٹ کی پالیسی تھی, اسمارٹ لاک ڈاؤن تھا. گورنمنٹ نے احساس پروگرام کے تحت, پنجاب امداد پروگرام کے تحت جو کچھ بن سکا عوام کے ساتھ کیا. یہ اس وقت سب غائب تھے. یہ وہ نوسر باز ہیں جو صرف لوگوں کو چکر دینے کے لیے اب آ گئے ہیں. ملتان کی عوام نے ان کو مسترد کیا ہے. ان کے کسی کارکن کو نہ گرفتار کیا, ان کے کسی کارکن کو نہ نوٹس گیا. مجھے بتائیں آج میڈیا سے کوئی چیز پوشیدہ رہ سکتی ہے؟ کارکنوں کا اعتماد ختم ہو گیا. مجھے ان کی انٹرنل کہانی سنا رہا ہوں. گھروں کے باہر تو پولیس تھی, یہ ہم نے بھی دیکھا, اور صبح ایک خوف کا ایلیمنٹ تھا کارکنان میں کہ ہمارے لیڈران گرفتار نہ ہو جائیں. اچھا, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا جلسہ حکومت پہ کوئی ایفیکٹ نہیں ڈالے گا؟ حکومت کہیں نہیں جا رہی PDM کی تحریکوں سے, اس طرح کے جلسوں سے. دیکھیں, حکومت کو پاکستان کی عوام نے 5 سال کے لیے منتخب کیا. یہ انہی کا لیڈر بیٹھ کے کہہ رہا ہے کہ جی ووٹ کو عزت دو. تو ان کو خود احساس نہیں ہے کہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں. یہ کہتے تو یہ ہیں کہ ووٹ کو عزت دو, دراصل یہ نوٹ کو عزت دینا چاہتے ہیں. میں بار بار یہی بات کہہ رہا ہوں. یہ اپنے قیادت کی کرپشن کے حوالے سے پوری پاکستان کی میڈیا ان سے کویشچن کر رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب آپ فرماتے ہیں کہ میری لاش کو خدا نخواستہ نکال کر قبر سے اور چوک پہ لٹکا دیا جائے, کرپشن ثابت ہو.
آپ یہ تو بتا دیں جو آپ کی 14 کمپنیز ہیں ان سے یہ جو اربوں کی ٹرانزیکشنز ہوئی ہے جس کی وجہ سے یہ ملک کا دیوالیہ ہونے کے قریب تھا، وہ کیسے ایک سوال کا جواب نہیں دے سکتے؟ اگر میرے اکاؤنٹ میں 40 کروڑ روپے جمع ہو رہے ہیں، 40 کروڑ روپیہ، میں یہ بتانے کے لیے تیار نہیں ہوں یہ کہاں سے آئے۔ اگر میرا وہ ملازم جس کی سیلری 25,000 روپے ہے اس کے اکاؤنٹ سے اربوں روپے کی ٹرانزیکشن ہو رہی ہے، میں نہیں بتانا چاہتا۔ بھائی اب یہ بھی زبان زدیام ہے، ایک گاما والی ایگزامپل جو کہ آپ کی پنجاب اسمبلی میں پیش کی مرتضیٰ عباسی نے، اور یہی کہا کہ اب 3 سال 2.5 سال ہو گئے ہیں، اب عوام پہ توجہ دی جائے۔ تو اب تو کہا جا رہا ہے کہ 3 سال 2 سال 2.5 سال کرپشن کی باتیں کی گئی، اب عوام کو ریلیف فراہم کیا جائے۔ مہنگائی، چینی، آٹا، گندم اور یہ بحران ہے، عوام اس سے پریشان ہے، اس لیے اب جو لوگ ہیں وہ باہر نکلنا چاہ رہے ہیں، ان میں غصہ بھرا ہوا ہے، تو اس پر حکومت کب قابو پائے گی؟ دیکھیں، ہم کرپشن کی بات صرف اس وقت کرتے ہیں جب یہ اپنی بات کا جواب دینے کی بجائے حکومت پر بے جا تنقید کرتے ہیں۔ یہ ثابت کریں، یہ پاکستان کو 100 ارب ڈالر کے ایسٹ دے کر گئے تھے اس ملک میں۔ پاکستان دنیا کو قرض دینے والا ملک تھا۔ پاکستان کے اثاثے، مجموعی اثاثے ایز اے ریاست، ایز اے اسٹیٹ، ان کے ذاتی اثاثوں سے کم ہے جو یہ 15-20 خاندانوں نے اس ملک کو ہائی جیک کیا ہوا ہے۔ حکومت کی پوری توجہ ہے، ایجوکیشن سسٹم دیکھ لیں، ایگریکلچر سسٹم دیکھ لیں، آپ پاکستان کی فارن پالیسی دیکھ لیں، پاکستان کے جو انٹرنیشنل حالات آج سے 3 سال پہلے تھے وہ دیکھ لیں۔ اس وقت ملک میں بالکل ایک سموتھ ہر چیز چل رہی ہے۔ جو لاسٹ میں بتا دیجیے، پاکستان پیپلز پارٹی بھی کافی ایکٹیو نظر آ رہی ہے، اور اس حوالے سے جو مقامی یہاں کے ایم پیز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ 30 نومبر کو جہاں بھی پی ڈی ایم کا جلسہ ہوگا اور جہاں بھی ایک ہیوج کراؤڈ آئے گا اور حکومت پر ایک دباؤ ڈالا جائے گا، جو سابقہ پالیسیاں گزر چکی ہیں اب مزید برداشت نہیں کیا جائے گا۔ تو اس پر کیا کہیں گے پاکستان پیپل پارٹی، اس کے علاوہ نون لیگ اور 11 دوسری جماعتیں، تو کس طرح آپ ان کو فیس کریں گے؟ اچھا، پیپلز پارٹی کا تو صورتحال یہ ہے کہ وہ بیگانی کی شادی میں عبداللہ دیوانہ، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ صرف پی ایم ایل این نے یہ اپنی قیادت کو بچانے کے لیے کیا، اور زرداری صاحب کو سمجھ ہے اس بات کی، چونکہ وہ علیل ہے، اب وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے۔ پہلے بھی جب یہ ہوا تھا، اب یہ دیکھیں اے پی سی جو ہوئی ہے، کس طرح نواز شریف صاحب نے ساری اے پی سی کو ہائی جیک کیا۔ مولانا فضل الرحمان کو سپیچ تک ان کی آن لائن نہیں جانے دی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ ہی چلی گئی۔ ہم جماعتوں کے خلاف نہیں ہیں، ہم جماعتوں کے نظریے کے خلاف نہیں ہیں، ہم جماعتوں کے لیڈرشپ کے رویے کے خلاف ہیں۔ آج سندھ میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے 10 سال سے، کراچی کے لوگ صاف پانی کی بوند کو ترس رہے ہیں، غلاستوں کا ڈھیر ہے، وہ شہر جو روشنیوں کا شہر کہلاتا تھا۔ 7 شریف میں حادثہ ہوا، بم دھماکہ ہوا، 200 کلومیٹر تک کوئی ہاسپٹل نہیں تھا، ایمبولینسز شہروں میں اویلیبل نہیں تھی۔ لوگوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ جہاں آپ کا اقتدار ہے وہاں آپ کچھ کر نہیں رہے ہیں۔ آج دیکھیں عثمان بزدار صاحب کتنی شائستگی اور تحمل والے طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں، اس کے باوجود تنقید ہو رہی ہے۔ کیا مراد علی شاہ ان ساری تنقیدوں سے مبرہ ہیں؟ وہ جواب دے سکتے ہیں کہ انٹیریئر سندھ میں جو حال لوگوں کا کیا جا رہا ہے، سندھ کے لوگ ان سے کوسچن کر رہے ہیں۔ میں پیپلز پارٹی کے دوستوں سے جو یہاں موجود ہیں ان سے یہ کہوں گا، لوگوں کو بیوقوف نہ بنائیں۔ ورکر آپ کو چھوڑ گئے ہیں، آپ کو سینٹرل ملتان سے نیشنل کی سیٹس پر کینڈیڈیٹ نہیں ملے تھے۔ چینج یور ایٹیچیوڈ، گو فار دا پالیٹکس ایز لائک ذوالفقار علی بھٹو۔ آپ یہ لوٹ مار کی پالیٹکس نہیں چلے گی، لوگوں کو پتہ ہے۔ اور عمران خان کو لوگوں کا اعتماد حاصل ہے، عمران خان پر اللہ کا فضل ہے۔ عمران خان اگر ریاست مدینہ کا نام لیتا ہے یہ غصے میں آتے ہیں، چلاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ریاست مدینہ بنی نہیں، آئیڈیالوجی تو وہی ہے۔ کیا گنبد خضرا کے سائے میں کام کرنے کی خواہش کرنا کوئی جرم ہے؟ اگر عمران خان ریاست مدینہ کی بات کر رہا ہے وہ اس لیے کر رہا ہے کہ اگر ریاست مدینہ یہاں قائم ہو گئی تو یہ تمام پیشہ ور سیاستدان یہ پیک ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جی بالکل ناظرین، آپ نے موقف جانا ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب ندیم قریشی کا، اور اس حوالے سے ان کا یہی کہنا تھا کہ اپوزیشن کے جو دھرنے ہیں، احتجاج ہیں، ان کی اپنی کرپشن بچانے کے لیے ہیں، اور اس پر حکومت پر کوئی اثر نہیں ہوگا، اور جو عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے بھی حکومت اقدامات کر رہی ہے۔ ہم مزید بھی اس حوالے سے بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ پاکستان مسلم لیگ نون آج جو ملتان کی قیادت ہے، ملتان کے کارکن ہیں، وہ آج سڑکوں پر نظر آئے 12 اکتوبر کے حوالے سے، اس کے ساتھ ساتھ حکومتی پالیسیوں کے خلاف۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم پہنچے ہیں پاکستان پیپل پارٹی، جیسے کہ پاکستان کی دوسری بڑی جماعت ہے پوزیشن کے حوالے سے، اور اس حوالے سے وہ پی ڈی ایم کی تحریک میں بھی شامل ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کیا کرنے جا رہی ہے؟ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن
کارکنان جو لیڈرشپ ہے ساؤتھ پنجاب کی، کیا وہ بھی آنے والے دنوں میں سڑکوں پر نظر آئیں گے، احتجاج میں ہوں گے؟ تو اس کے لیے ہم بات کرنے کے لیے ہم پہنچے ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم پی ہیں سید علی حیدر گیلانی صاحب۔ گیلانی صاحب، سب سے پہلے شکریہ آپ کا، اپنے وقت نکالا ہمارے پروگرام کے لیے۔ آج جیسے کہ 12 اکتوبر کا دن ہے اور اپوزیشن کے پاکستان مسلم لیگ نون آج ملتان کے سڑکوں پر نظر آئے، احتجاج کیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ مہنگائی پہ بھی فوکس کیا گیا۔ اس احتجاج میں جو پوائنٹ شامل تھے، پاکستان پیپلز پارٹی کا کیا ایجنڈا ہے آنے والے دنوں میں، کیا کوئی تیاری کی جا رہی ہے اور ہم پاکستان پیپلز پارٹی کو کہاں پہ دیکھیں گے؟ سب سے پہلے تو آج 12 اکتوبر کے حوالے سے جمہوریت کے لیے ایک ڈارک ڈے ہے۔ ایک عامر نے 12 اکتوبر کو شب خون مارا جمہوریت کے اوپر، اس حوالے سے آج PMLN کی ریلی تھی اور یہ ان کا حق ہے، جمہوری حق ہے کہ وہ اپنے اس ڈے کو سیلیبریٹ کریں جس انداز میں۔ ریلی کی صورت میں انہوں نے آج ایک پاور شو کیا ہے شہر میں، تو ان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ جہاں تک تعلق ہے PDM کا اور حکومت کے خلاف تحریک کا، تو APC کے اعلامیے میں آپ کو اس بات میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ APC کا جو اعلامیہ ہے اس پہ منوعن کام کیا جا رہا ہے اور عوام کو ووٹ کو عزت دو کے ساتھ ساتھ کہ عوام کو بھی عزت دینے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے وہ APC کی اور اس APC میں ہوسٹ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے کیا۔ ان کے ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی احتجاج کو شروع کرنے میں سب سے کلیدی کردار ادا کر رہی ہے۔ PDM کے تحت جتنے بھی جلسے اور ریلیز ہوں گے اس میں پاکستان پیپلز پارٹی اپنا پورا حصہ ڈالے گی۔ 16 اکتوبر کو گجرانوالہ میں جو جلسہ ہونے جا رہا ہے اس کو پاکستان پیپلز پارٹی اور تمام جماعتیں PMLN بھی شامل ہیں اس کو کامیاب کریں گے۔ ہمیں دعوت دی گئی ہے PMLN کی طرف سے۔ اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی یوم تاسیس کے حوالے سے اپنے فاؤنڈرز ڈے کو ملتان میں منانے جا رہی ہے۔ ملتان میں بھی تیاریاں جاری ہیں اس حوالے سے؟ بالکل جی، ملتان میں ہم تیاریاں کر رہے ہیں۔ 30 نومبر کو جو پاکستان پیپلز پارٹی کا فاؤنڈرز ڈے ہوتا ہے وہ ہم ملتان میں منائیں گے اور تمام PDM کی قیادت اس میں آئے گی اور ان کو بھی ہم دعوت دیں گے۔ یہ ہم کس لیے کر رہے ہیں؟ اس سب سے زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ جلسے جلوس اور یہ جو اپوزیشن جو ایجیٹیشن پہ آ رہی ہے یہ کو ہم اپنے کیسز ختم کروانے کے لیے نہیں آ رہے ہیں۔ میں نے سوال بھی پوچھنا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹیز اس حوالے سے جمہور کے حوالے سے ہم نے ماضی میں دیکھا کہ وہ آواز اٹھاتی رہی عام عوام کے حوالے سے، مہنگائی کے حوالے سے۔ اب جو سوال آتا ہے، حکومت یہ کہتی ہے کہ یہ مہنگائی کے لیے نہیں نکلے، یہ کرپشن کے لیے نکلے، اپنی کرپشن بچانے کے لیے، تو وہ ہر بار جو بھی حکومتی وزیر بیٹھا ہوتا ہے یا پرائم منسٹر صاحب ہیں وہ بھی یہی بات کرتے نظر آتے ہیں۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو اپوزیشن ہے ان کا مین ایجنڈا عوام کے مسائل کا حل ہے یا اپنی کیسز سے بچاؤ؟ دیکھیں، اب اگر ہم نے اپنے کیسز سے بچاؤ کے لیے یہ کرنی ہوتی، یہ تحریک چلانی ہوتی، تو جب ہمارے قائدین اندر تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے اور تو ہم تب کرتے۔ یہ بنیادی طور پر 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ اس نالائق، اس نوٹس سرکار جو کہ عوام کی مشکلات میں اضافہ کر رہی ہے۔ پہلے لوگ 2 وقت کی روٹی کھا لیتے تھے 2 سال پہلے، آج وہ 1 وقت کی بھی بڑی مشکل سے کھا رہے ہیں۔ حکومت اس پہ چینی کا نے کہا ہے کہ اس ہفتے میں چینج آ جائے گی، اپنی ٹائیگر فورس کا کنونشن بھی بلا لیا ہے اور کہا ہے کہ آپ مارکیٹس میں جائیں، چیک کریں کیا ریٹ ہیں، اس کے بعد ہم ایکشن لیں گے۔ میرے خیال سے یہ شرم والی بات ہے پرائم منسٹر کے لیے کہ وہ ٹائیگر فورس کے ذریعے یہ کام کروانے جا رہے ہیں۔ پھر جو حکومتیں ہیں ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے، منسٹروں کو استعفیٰ دے دینا چاہیے، ان کے جو اراکین ہیں اسمبلی کے ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے اور یہ کام ٹائیگر فورس سے لے لیں۔ بات یہ ہے کہ ٹائیگر فورس کس طرح عمل کرے گی؟ وہ تو کرپشن کو اور ہوا دے گی۔ ٹائیگر فورس جو ہے وہ کوئی تنظیم تھوڑی ہے، کوئی ان کے اوپر چیکس اینڈ بیلنسز بھی کوئی نہیں ہے۔ تو یہ نوٹس سرکار ہے، یہ صرف نوٹس لیتی ہے اور جس چیز کا نوٹس لیتی ہے وہ چیز مہنگی ہو جاتی ہے۔ عمران خان صاحب کو کسی بات کا نہیں علم، ان کو صرف اکاؤنٹیبلٹی کا پتہ ہے کہ میں نے کس طرح اپوزیشن کو دبانا ہے، کس طرح ان کو اندر کرنا ہے۔ باقی چیزیں انہوں نے مافیاز کے حوالے کر دی ہے اور مافیاز ہی مہنگائی جو ہو رہی ہے وہ مافیاز کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ پہلے یہ کہتے تھے کہ جو مہنگائی ہوتی ہے یا مہنگائی ہوگی تو یہ حکومت کی جیب میں پیسہ جا رہا ہے، تو آج 50 روپے چینی سے 115 روپے چینی پہنچی ہے، تو وہ پیسے کس کی جیب میں جا رہے ہیں؟ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن کے جو قائدین ہیں ان کی گرفتاریاں جو عوامی ایشوز ہیں ان پر توجہ ہٹانے کے برابر ہے تاکہ عوامی ایشوز پر کوئی بات نہ کرے، اس لیے گرفتاریاں کی جا رہی ہیں؟ دیکھیں، وہ پاورفل آوازوں کو، جو آواز ڈسینٹ کی ہوتی ہے، جو آواز غریب عوام کے لیے اٹھائی جاتی ہے یا جو ان کی بات سے اتفاق نہیں کرتی، ان کو عمران خان صاحب برداشت نہیں کرتے۔
اور ان کو عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ ان کو وکٹمائز کیا جائے، ان کے اوپر غداری کے پرچے کیے جائیں، ان کو آرٹیکل 6 لگا کے اندر کر دیا جائے۔ بشیر میمن کا بیان آپ کے سامنے ہے، اور باقی جو پرچہ جو گجرانوالہ میں، لاہور میں جو ہوئے ہیں قائدین کے اوپر، وہ آپ کے سامنے ہے۔ یہ عمران خان صاحب برداشت کرنے والا مادہ نہیں رکھتے اپنے اندر، تو اگر وہ برداشت کا مادہ نہیں رکھتے تو عوام نے بھی بہت برداشت کر لیا ہے۔ اب جس طرح بلاول بھٹو صاحب نے کہا ہے کہ اب ان کے گھبرانے کا وقت ہوا جاتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دو ماہ جو ہیں یہ ان کے لیے کافی ہوں گے۔ لاسٹ میں یہ بتا دیجیے کہ رحیم جہاں خان، ملتان، مظفر گڑھ، اس کے علاوہ دیگر شہروں میں پاکستان پیپلز پارٹی کافی ایکٹیو ہے۔ ساؤتھ میں ایک مین رول ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا تمام تحریکوں میں، اور ماضی میں بھی کافی ایکٹیو رہے ہیں یہاں کے کارکن۔ تو جو اب صورتحال چل رہی ہے، تو کیا یہاں کی جو مقامی قیادت ہے، آپ ان کو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں؟ ہم نے کافی جلسوں میں بھی دیکھا ہے، آپ لوگوں سے بھی مل رہے ہوتے ہیں، ملاقاتیں کر رہے ہوتے ہیں، اپنی مقامی قیادت کے ساتھ میٹنگز کر رہے ہوتے ہیں۔ آنے والے دنوں میں ملتان میں 30 نومبر کا جلسہ تو ہونے جا رہا ہے، اس سے پہلے کوئی ہم احتجاج دیکھ رہے ہیں جیسے آج پاکستان نون لیگ نے آج احتجاج کیے؟ دیکھیں، ہم کارنر میٹنگز بھی کریں گے، ہم لوگوں کی موبلائزیشن کے لیے تمام ساؤتھ کے اضلاع کے اندر دورے بھی کریں گے، ہماری جو لیڈرشپ ہے۔ اس کے بعد ہم ایک لائحہ عمل بنائیں گے جس کے تحت ہم نے 30 نومبر کا ملتان میں جلسہ کروانا ہے۔ اس کی اجازت اس کی نہ ملے، اس کی اجازت ملے، ہم جلسہ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ سینٹرل پنجاب کے اندر بھی جو جلسے اور جلوس وہ ہوں گے، سرگودا، فیصل آباد، لاہور اور گجرانوالہ میں 16 اکتوبر کو جو ہے، اس میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی اپنا پورا حصہ ڈالے گی، اور آپ دیکھیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کس طرح سے ایکٹیو ہیں ان اضلاعوں میں بھی۔ جہاں تک تعلق ہے ساؤتھ پنجاب کی، ساؤتھ پنجاب میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بہت مضبوط بھی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی اپنا پاور شو ملتان جیسے آئیڈیل شہر میں کر سکتی ہے۔ اچھا، لاسٹ میں مہنگائی کے حوالے سے کہہ دیجیے گا، بتا دیجیے کہ جو عوام مشکلات کا شکار ہے، کس طرح ازالہ ہو سکتا ہے؟ آپ کی حکومت بھی رہی، اس وقت بھی لانگ مارچ اور دھرنے دیے گئے، پھر نون لیگ کی حکومت میں بھی لانگ مارچ اور دھرنے دیے گئے اپوزیشن کی جانب سے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، اس وقت تنقید کی جا رہی ہے، تو کیا پیغام دیں گے مہنگائی کے حوالے سے جو عام عوام اس وقت پریشان؟ دیکھیں، مہنگائی کے حوالے سے تو پیغام حکومتی وزراء بھی دے رہے ہیں، حکومتی وزراء بھی یہ بات تسلیم کر رہے ہیں کہ مہنگائی کا جو جن ہے وہ ہمارے قابو سے باہر ہے۔ تو اس پہ عوام نے اب ہمیں خود مجبور کیا ہے کہ ہم بولیں۔ جب ہم اپنے حلقوں میں جاتے ہیں تو لوگ صرف یہی بات کرتے ہیں کہ مہنگائی ہے، یقیناً صرف وہ ہمیں نہیں، وہ حکومتی ممبران سے بھی یہی گفتگو کرتے ہیں کہ مہنگائی کو آپ کب ختم کریں گے۔ مطلب آپ انڈوں کی قیمتیں دیکھ لیں، آج روٹی کے اوپر جو کی بحث ہو رہی ہے، آج ان کی آرگنائزیشن کی ہو رہی ہے، تو وہ 15 روپے کی روٹی آج ہو جانی ہے۔ یہ کتنے عرصہ انہوں نے 10 سال تک روٹی کی قیمت ہم نے کنٹرول میں رکھی۔ اس کے بعد جو اب ویٹ پروکیور کی جا رہی ہے، 3 لاکھ ٹن جو آ رہی ہے، وہ غیر معیاری آٹا ہے جو رشیا سے آ رہا ہے، وہ ہمارے عوام وہ آٹا کھانے کے عادی نہیں ہے۔ تو آپ ملک کو کس طرف لے گئے؟ آپ کو کس طرح ملک ملا، اور 2 سالوں میں آپ نے ملک کا کیا حال کیا، وہ آپ کے سامنے ہے۔ آٹے کو دیکھ لیں، گیس کو دیکھ لیں، 300% انہوں نے پچھلے سال گیس کی قیمتیں بڑھائیں، 150% اب بڑھا دی۔ اس ماہ انہوں نے ایک اور ایڈیشنل سرچارج لگایا بجلی کے بلوں میں، تو غریب عوام کہاں جائے؟ تو غریب عوام نے ہمیں مجبور کر دیا ہے اب کہ اب ہم، کیونکہ ہمارے پاس اور کوئی چارہ بھی نہیں ہے، ہم کب تک وہ ہمیں کہتے ہیں کہ جی آپ کمپرومائزڈ ہیں، آپ کیوں حکومت کے خلاف احتجاج نہیں کرتے؟ آپ کیا اپنے کیسز کے لیے صرف لڑتے رہیں گے، اسمبلیوں میں آواز اٹھاتے رہیں گے، یا ٹاک شوز پہ آواز اٹھاتے رہیں گے؟ کہ ہمارے لیے ہم نے آپ کو ووٹ نہیں دیے؟ تو ہم مجبور ہیں جی، ہم نے عوام کو جواب دے ہیں، اور ہم نے عوام سے ووٹ لیے ہوئے ہیں، تو اور ہم عوام کی ایشوز کے اوپر ہم نہیں بات کریں گے تو کل کو ہم کس منہ سے عوام کے پاس ووٹ لینے جائیں گے؟ تو مہنگائی سب سے بڑا ایشو ہے عوام کا، اور اس کے خلاف، مہنگائی کے خلاف، اس نالائق، اس نوٹس حکومت کے خلاف ہم ضرور احتجاج بھی کریں گے، اور اپنا اس حکومت کو چلتا کریں گے۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ ناظرین، جیسے کہ آپ نے جانا کہ اپوزیشن کا یہی کہنا ہے کہ اس مہنگائی کے خلاف جو عوام اس مہنگائی کا شکار ہے، اس پر احتجاج بھی کیے جائیں گے، دھرنے بھی دیے جائیں گے، اور حکومت سے یہ بار بار مطالبہ کیا جائے گا کہ عام عوام کو ریلیف فراہم کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس اپوزیشن کی جو تحریک ہے اس کو مزید تیز کیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے وقت بتائے گا کہ اپوزیشن کی جو تحریک ہے مزید کتنا رول ادا کرتی ہے پاکستان کی سیاست میں، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ اور آج کے پروگرام سے اپنے میزبان بلال خان نیازی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔